नौजवान ने यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल की। वो गोल्ड मेडलिस्ट था। यूनिवर्सिटियों में अव्वल पोजीशन हासिल करने वाले चेहरों पर एक ख़ास किस्म का एतमाद होता है। उनकी आंखें रोशन होती हैं, ये भवें चढ़ाकर दाएं बाएं देखते हैं। इनकी गर्दन में तनाव होता है, ये नाक को बार बार सुकेड़ते हैं। उनकी आवाज़ भारी होती है और ये अमूमन सीधे होकर चलते हैं। ये चाल ढाल और ये एतमाद शायद कामयाबी की देन होती है। कामयाब लोग शायद इतने ही बाएतमाद होते हैं, लेकिन ये क्योंकि यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल करके अमली ज़िंदगी में आने वाले नौजवानों की पहली कामयाबी होती है, चुनाचे इनका एतमाद उनकी बॉडी पर सूट नहीं कर रहा होता। ये दूर से पहचाने जाते हैं, बिल्कुल इन लोगों की तरह जो ज़िंदगी में पहली बार सूट पहनते हैं, जो ज़िंदगी में पहली बार कॉफ़ी पीते हैं या जो ज़िंदगी में पहली बार सिगार पीते हैं। इन नौजवानों का एतमाद मांगे हुए कोट की तरह ढीला ढाला सा महसूस होता है। मैं क्योंकि गोल्ड मेडलिस्ट था और मैंने ज़िंदगी में बेशुमार गोल्ड मेडलिस्ट देखे हैं, चुनाचा मैं इन लोगों की नफ्सियाती हालत और चाल ढाल से पूरी तरह आगाह हूँ। मैं इस मामले में इतना तजर्बाकार हो चुका हूँ कि मैं चंद लम्हों में 100-150 नौजवानों में से गोल्ड मेडलिस्ट को तलाश कर लेता हूँ और तलाश के बाद मैं इसके सवालों और जवाबों का अंदाज़ा भी कर सकता हूँ। ये बेचारे बहुत ही बेचारे होते हैं। ये बाज़ औक़ात काबिल रहम भी होते हैं। ये काबिल रहम और बेचारे क्यों होते हैं, ये मैं आपको अगली सत्रों में बताऊंगा। हम सरे-दस्त इस नौजवान की तरफ आते हैं। यह नौजवान पूरे एतमाद के साथ मेरे सामने बैठ गया। मैंने उससे पूछा, आप क्या करना चाहते हैं? उसने जवाब दिया, मैं सहाफ़ी बनना चाहता हूँ। मैंने अर्ज़ किया, वेरी गुड, लेकिन सहाफ़त के 34 शोबे हैं। आप किस शोबे में काम करना चाहते हो? उसने जवाब दिया, मैं अगर प्रिंट मीडिया में रहा तो कॉलम निगार बनूंगा और अगर टीवी ज्वाइन किया तो एंकर। मैंने अर्ज़ किया, बहुत अच्छा, आप कागज़ और कलम लो और मुझे दुनिया के 5 बड़े कॉलम निगारों और पाकिस्तान के 5 उर्दू और 5 अंग्रेज़ी के कॉलम निगारों के नाम लिख कर दो। नौजवान का रंग फाक हो गया। उसने कागज़ लिया और रुक रुक कर सोच कर नाम लिखने लगा। वो 10 मिनट की मेहनत से सिर्फ 6 नाम लिख सका। इन नामों में लैरी किंग का नाम भी शामिल था। मैंने उसके बाद उससे अर्ज़ किया, बेटा आप अब इन कॉलम निगारों के सामने उनके कॉलम का टाइटल और अखबारात के नाम लिखो। ये एक मुश्किल काम था। नौजवान ने थोड़ी सी कोशिश की, लेकिन जल्द ही हिम्मत हार कर कलम नीचे रख दिया। मैंने अर्ज़ किया, आप इन कॉलम निगारों में से किस को सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं? उसने फ़ौरन जवाब दिया, आपको। मैं उसका शुक्रिया अदा किया और उससे पूछा, आपने मेरा आखिरी कॉलम कब पढ़ा था? वो इस सवाल पर फंस गया। वो आएँ बाएँ शाएँ करने लगा। मैंने उसे खिफ़्फ़त से निकालने के लिए अर्ज़ किया, आपको मेरे किसी एक कॉलम का थीम याद हो? उसने फ़ौरन एक कॉलम का हवाला दिया। मैंने उसका हवाला सुनकर अर्ज़ किया, ये कॉलम मैंने नहीं लिखा था, ये हारून रशीद साहब ने तहरीर किया था। वो शर्मिंदा हो गया। मैंने उससे अर्ज़ किया, आप आजकल कौन सी किताब पढ़ रहे हैं? उसने जवाब दिया, मुझे किताबों में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं। मैंने पूछा, आपने आखिरी फ़िल्म कब देखी थी? उसने जवाब दिया, मैंने कल ही शादी के साइड इफ़ेक्ट्स देखी है। मैंने पूछा, आपने हॉलीवुड की कोई फ़िल्म देखी हो? उसने जवाब दिया, टाइटैनिक। मैंने पूछा, इसके बाद? उसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने पूछा, आप कौन सा अखबार पढ़ते हैं? उसने बुरा सा मुँह बनाया और इनकार में गर्दन हिला दी। मैंने पूछा, सहाफ़त का कोई एक काम जो आप इसी वक्त कर सकते हैं? वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगा। मैंने अर्ज़ किया, मसलन ख़बर बना सकते हो, मज़मून लिख सकते हो, स्टोरी बोर्ड बना सकते हो, रिसर्च कर सकते हो, ख़बर एडिट कर सकते हो, सुर्खियाँ बना सकते हो, कापी जुड़वा सकते हो और अखबार का लेआउट तैयार कर सकते हो। उसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने अर्ज़ किया, आप सहाफ़त से बाहर निकलें। आप इसके अलावा कोई काम जानते हो? मसलन आपको बिजली की वायरिंग आती हो, आप टूटी ठीक कर सकते हो, आप दीवार पेंट कर सकते हो, आप गाड़ी ठीक कर सकते हो, आपको उर्दू टाइपिंग आती हो, आप रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हो या आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हो। उसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने उससे पूछा, क्या आपको ड्राइविंग आती है? उसने इनकार में सर हिला दिया। मैंने पूछा, क्या आप राइफ़ल चला सकते हैं? उसने इनकार कर दिया। मैंने पूछा, क्या आप ताश खेल सकते हैं? उसका जवाब नफ़ी में था। मैंने उससे पूछा, दुनिया का कोई एक काम जिसके बारे में आपको पूरा यकीन हो, ये आप आंखें बंद करके कर सकते हैं। वो सोच में पड़ गया। मैं उसके चेहरे को देख रहा था।
اس کے چہرے پر پسینے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ میں اپنے سوالوں اور اس کی حالت پر شرمندہ ہو گیا۔ میں نے اسے عرض کیا، بیٹا آپ کو اگر کچھ نہیں آتا تو پھر آپ کو نوکری کیوں دی جائے؟ نوجوان نے جواب دیا، سر میں سیکھ جاؤں گا، آپ بس مجھے موقع دیں۔ میں نے کہکا لگایا اور اس سے عرض کیا، یہ جواب ثابت کرتا ہے آپ کی 16 سال کی تعلیم اور فرسٹ کلاس فرسٹ ڈگری نے آپ کو کچھ نہیں سکھایا۔ آپ یونیورسٹی سے کچھ سیکھ کر نہیں آئے اور آپ کی ڈگری محض ایک ٹکڑے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی۔ وہ خاموش رہا، لیکن اس کا چہرہ غصے سے تپ رہا تھا۔ اس کے گالوں پر جیسے آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ چند لمحے خاموش رہا اور اس کے بعد بولا، کیا آپ گھر سے سیکھ کر آئے تھے؟ میں نے انکار میں سر ہلایا اور آہستہ آواز میں جواب دیا، نہیں، میں نے یونیورسٹی دور میں سیکھنا شروع کیا تھا۔ میں نے ایم اے میں فیصلہ کر لیا تھا، میں نے کالم نگار بننا ہے۔ چنانچہ میں دن کے وقت یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، شام کے وقت بہاولپور کے ایک اخبار میں مفت کام کرتا تھا، خبر بنانا سیکھتا تھا، سرخیاں لگاتا تھا اور کالم لکھتا تھا۔ میں روز آدھی کتاب بھی ختم کرتا تھا۔ چنانچہ میں جب پہلی نوکری کے لیے گیا اور مجھ سے غیر ملکی اردو اور انگریزی کے 5 کالم نگاروں کے نام پوچھے گئے تھے تو میں نے چند منٹوں میں سارے نام لکھ دیے تھے۔ اس نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، آپ یقیناً بجلی کی وائرنگ، دیواروں پر پینٹ اور موٹر مکینک کا کام بھی جانتے ہوں گے؟ میں اس کا تن پانپ گیا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور عرض کیا، میں 7ویں اور 8ویں کلاس میں شام کے وقت ریڈیو اور ٹیپ ریکارڈر ریپیئر کرنے والے ایک شخص کے پاس جاتا تھا۔ میں نے 8ویں جماعت میں یہ کام بھی سیکھ لیا اور بجلی کی وائرنگ بھی۔ میں بچپن میں دیواروں پر پینٹ بھی کر لیتا تھا اور میں نے ایف ایس سی میں رائفل کھولنے، جوڑنے اور نشانہ لینے کی ٹریننگ بھی لے لی۔ میں اسکاؤٹ بھی بن گیا، میں نے کیمپنگ بھی کی اور میں نے بی اے میں ڈرائیونگ اسکول سے گاڑی چلانا بھی سیکھ لیا۔ میں گرمیوں کی چھٹیوں میں فری کوچنگ کلاسز لیتا تھا، میں چھوٹے بچوں کو پڑھانا سیکھتا تھا۔ میں نے آگ بجھانے کا ڈپلومہ بھی لیا اور میں نے سلائی مشینیں ٹھیک کرنے کا کورس بھی کیا۔ اس نے کہکا لگایا اور بڑے دلچسپ ریمارکس دیے۔ اس کا کہنا تھا، آپ ایک کنفیوز شخصیت ہیں۔ میں نے بھی کہکا لگایا اور عرض کیا، ہاں آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن میں نے بچپن اور جوانی میں وقت ضائع نہیں کیا۔ میں سیکھتا رہا، میں آج بھی سیکھ رہا ہوں، یہ سوچ کر سیکھ رہا ہوں، مجھے اگر کسی دن صحافت چھوڑنی پڑ گئی تو میرے پاس کوئی نہ کوئی ایسا ہنر ضرور ہونا چاہیے جو مجھے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچا سکے۔ میں سلائی مشینیں ٹھیک کرنے کی دکان پر کام کر لوں، میں آگ بجھانے والی کمپنی میں کام کر لوں، میں بجلی کی وائرنگ کر لوں، دیواروں پر پینٹ کر لوں یا پھر کسی کا ڈرائیور بن جاؤں، مگر بھکاری نہ بنوں، مجھے کسی انسان کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ وہ نوجوان تھوڑا سا شرمندہ ہو گیا۔ میں نے اسے عرض کیا، میری شدید خواہش ہے میں روز کسی نہ کسی یونیورسٹی میں جاؤں اور وہاں موجود طالب علموں سے ایک سوال کروں، کیا تم کوئی ایسا ہنر جانتے ہو جو تمہیں فوری طور پر روزی دے سکے، تم جس کی مدد سے اپنا بوجھ اٹھا سکو؟ جس نوجوان کا جواب ہاں ہو اسے ڈگری دی جائے اور جو انکار کرے اسے ڈگری کے لیے نااہل قرار دے دیا جائے، کیونکہ جو ڈگری آپ کو ہنر نہیں دیتی وہ ڈگری کاغذ کے معمولی ٹکڑے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، وہ محض وقت کا ضیاع ہوتی ہے۔